अब चुड़ैल को चुड़ैल ही कहेंगे ना। फिर चुड़ैल गुस्से में आकर उन चारों को भी कैद कर देती है। आज तो मैं तुम सबका सूप बनाकर पीऊंगी। नहीं, तुम में से 4 का सूप पीऊंगी और 4 की दम वाली बिरयानी बनाऊंगी। गुड़िया और बिल्लू दोनों अपने बिस्तर में बैठकर टीवी पर कार्टून देख रहे थे और रानो चिड़िया उन दोनों के लिए नाश्ता बना रही थी। अरे रानो, नाश्ता बन गया क्या? बहुत भूख लगी है मुझे। हाँ माँ, हमें भी बहुत भूख लगी है। बस नाश्ता तो बन गया है, मैं लाने ही वाली थी। जंगल में तो बाहर बहुत सर्दी है, कोई भी पक्षी अपने घर से बाहर नहीं निकला। कुछ ही देर में शायद थोड़ी धूप निकल आए, तो मुझे बता दो कि आज शाम को क्या बनाओगी, ताकि मैं बाहर से जल्द ही ले आऊं। फिर शाम को बहुत धुंध हो जाती है। माँ, आज हम हलवा खाएंगे। हाँ हाँ माँ, हमें आपके हाथ का हलवा बहुत पसंद है। लेकिन बच्चों, हलवा इस मौसम में मैं कैसे बना सकती हूँ? हलवे के लिए तो हमें कद्दू चाहिए और कद्दू तो हमारे जंगल में है ही नहीं। रानो, तुम फिक्र मत करो, हमारे जंगल की दूसरी जानिब जो जंगल है वहाँ पर मैं देखूंगा, शायद वहाँ से कहीं मिल जाए। लेकिन आप वहाँ हरगिज नहीं जाएंगे। आपको पता है ना, पक्षी उस हिस्से के बारे में कैसी कैसी बातें करते हैं। ऐसा वैसा कुछ भी नहीं, और पक्षियों की तो आदत है बातें बनाने की। मैं अभी नाश्ता करके जाता हूँ और अपने प्यारे बच्चों के लिए कद्दू लेकर आता। कल्लू और चमकीली की तो तुम छोड़ ही दो, उन दोनों का तो काम है खुद से बातें बनाना। फिर रानो का पति टिंकू नाश्ता करने के बाद चला जाता है जंगल के दूसरी जानिब। वो रहा जंगल, अभी जाता हूँ और वहां से देखता हूँ। फिर टिंकू सारा जंगल देखने लग जाता है। वहां पर तो तरह तरह की सब्जियां और फलों के पेड़ थे। अरे वाह, मैं तो यहाँ पर कभी आया ही नहीं पक्षियों की बातों में आकर। यहाँ पर तो तरह तरह के फल और सब्जियां हैं, इनमें से कुछ ले जाता हूँ, बच्चे खुश हो जाएंगे। लेकिन यहाँ पर तो कोई भूत नजर नहीं आ रहा। ये कल्लू और चमकीली बहन भी ना बस खुद से ही बातें बनाते रहते हैं। टिंकू वहां से कद्दू और कुछ और फल लेकर निकल जाता है। लेकिन ऐसा बिल्कुल भी, उस जंगल में भूत जरूर रहते थे। भोलू भूत और उसकी पत्नी और उसका छोटा भाई। दिन के वक्त तो वो तीनों भूत ज्यादातर बाहर नहीं निकलते थे और शाम होते वो बाहर निकलना शुरू कर देते थे। ये सारे खेत उन तीनों भूतों के थे। रात होने पर वो बाहर निकल जाया करते थे और अपने लिए आहार ढूंढा करते, लेकिन दिन के समय वो तीनों सोए रहते थे। टिंकू ये सारी चीजें घर लेकर आता है। वाह पापा, आप हमारे लिए कितनी चीजें लेकर आए हैं। माँ देखो ना। आप ठीक तो है ना? वहां पर कोई भूत प्रेत तो नहीं था ना? रानो, ऐसा वैसा कुछ भी नहीं। मैंने तो तुम्हें पहले ही कहा था कि चमकीली बहन और कल्लू भाई की तो आदत है खुद से बातें बनाने की। हाँ, लेकिन वो जंगल थोड़ा खौफनाक जरूर था, लेकिन वहां पर ऐसा वैसा कुछ भी नहीं था। क्या आपको वहां पर दूसरे पक्षी नजर आए? नहीं, वहां पर मुझे कोई पक्षी और ना ही कोई पशु नजर आया। तुम ऐसा क्यों पूछ रही हो? आप खुद ही सोचे ना, अगर आपको वहां पर कोई भी पक्षी या पशु या किसी का भी पेड़ पर घोंसला नजर नहीं आया, तो फिर ये सारी सब्जियां और फल खुद से वहां पर कैसे मौजूद थे? हाँ, ये तो मैंने सोचा ही नहीं। मुझे वहां पर वाकई ही कोई पक्षी नजर नहीं आया और ना ही किसी पेड़ पर कोई घोंसला था। हाँ, वहां पर एक बहुत पुरानी और बहुत बड़ी गुफा जरूर थी जो मैंने जंगल से निकलते हुए देखी थी, लेकिन मैंने वहां पर देखना जरूरी नहीं समझा। शायद वहां पर कोई रहता हो। फिर भी आप आइंदा से एहतियात कीजिएगा और ऐसी जगह जाने की कोई ज़रूरत नहीं। हम अपनी दुनिया में बहुत खुश हैं।
ٹھیک ہے بابا، نہیں جاؤں گا۔ اب جلدی سے اس کدو کا مزیدار سا حلوہ بنا دو اور یہ سارے پھل بھی اس میں شامل کرنا۔ حلوہ بہت مزیدار بنا تھا۔ واہ ماں، مزہ آ گیا، آپ جیسا کھانا تو کوئی نہیں بنا سکتا۔ میں چمکیلی بہن کی طرف جا رہی ہوں حلوہ دینے۔ جگو اور چمکیلی بہن کو بھی حلوہ بہت پسند ہے۔ تم دونوں دھیان سے گھر کا دروازہ بند کر لینا، میں کچھ ہی دیر میں آ جاؤں گی۔ ماں، جگو کو ہماری طرف سے ہیلو بول دینا۔ اچھا ٹھیک ہے، بول دوں گی۔ پھر رانو حلوہ لے کر چمکیلی کی طرف آ جاتی ہے۔ اگر آپ کو ہماری کہانی پسند ہے تو نیچے کامنٹ میں اپنا نام لکھنا مت بھولیے گا۔ ہم اپنی اگلی کہانی میں آپ کا نام ضرور لیں گے۔ ارے واہ رانو، میں بھی صبح سے کہہ رہی تھی بہت اچھی خوشبو آ رہی ہے۔ یہ نہیں پتا تھا کہ تم حلوہ بنا رہی ہو، لیکن اس موسم میں تمہارے پاس کدو کہاں سے آیا؟ وہ گھر میں پہلے سے پڑا ہوا تھا، بس میں نے استعمال کر لیا کہ کہیں خراب نہ ہو جائے۔ اچھا ٹھیک ہے۔ اور پھر اگلے دن جب سبھی بچے کھیلنے کے لیے نکلتے ہیں تو جگو کہتا ہے، ارے بیلو، تمہاری مما نے حلوہ بنایا تھا نا، بہت مزے کا تھا، کیا سارا ختم ہو گیا؟ ہاں، وہ تو سارا ختم ہو گیا تھا۔ ارے بہت مزے کا حلوہ تھا۔ ہاں نا، میرے پاپا ساتھ کے جنگل سے کدو لے کر آئے تھے ہم دونوں کے لیے، اور پھر ماما نے جلدی سے بنا دیا۔ کیا تمہارے پاپا ساتھ کے جنگل سے لے کر آئے تھے؟ ہاں نا، وہ جو ساتھ کے جنگل میں پیڑ ہے نا، وہاں پر بہت سارے پھل بھی تھے اور ساتھ کچھ سبزیاں بھی۔ پاپا ساری چیزیں لے کر آئے تھے۔ جگو گھر جا کر یہ ساری بات ماں پتا کو بتا دیتا ہے۔ ارے دیکھا آپ نے، یہ رانو کتنی کنی میسنی ہے۔ میں نے جب اس سے پوچھا تو مجھے کہنے لگی کہ گھر میں پرانا پڑا تھا، بھلا ہم سے کیوں چھپا رہی تھی؟ سنیے کالو جی، آپ بھی جائیے نا، ساتھ کے جنگل سے لے کر آئیے۔ اچھا ٹھیک ہے، میں صبح جگو کو ساتھ لے جاؤں گا اور پھر تمہیں لا دوں گا۔ پھر اگلے دن جگو اور کلو دوسرے جنگل کی اور نکل جاتے ہیں۔ ان کی قسمت اچھی تھی کہ آج پھر بہت سارے سو رہے تھے۔ وہ دونوں وہاں سے خوب ساری سبزیاں اور پھل لے کر آتے ہیں، اور پھر چمکیلی بھی ویسا ہی حلوہ بناتی ہے۔ واہ، کتنا مزے کا حلوہ بنا ہے، میں ذرا رانو کو دے کر آتی ہوں اور اسے بتا کر بھی آتی ہوں کہ جھوٹ بولنے کی کیا ہی ضرورت تھی، ہم کون سا اس سے کچھ چھین رہے تھے۔ پھر چمکیلی رانو کی طرف آتی ہے۔ ارے چمکیلی بہن، آپ نے بھی ویسا ہی حلوہ بنایا ہے؟ ہاں، تم نے تو ہم سے چھپا لیا، تمہیں جھوٹ بولنا نہیں چاہیے تھا۔ ایک عرصے سے ہم دونوں ہمسائے ہیں، میں نے کبھی بھی تم سے کوئی بات نہیں چھپائی۔ نہیں چمکیلی بہن، ایسی کوئی بات نہیں ہے، آپ مجھے غلط سمجھ رہی ہیں۔ اصل میں مجھے وہ جگہ کچھ ٹھیک نہیں لگی، اس لیے میں نے آپ سے چھپایا، ورنہ تو ایسی کوئی بات نہیں۔ آپ کو تو یاد ہی ہوگا، ایک بار کالو بھیا جب اس جنگل کے دوسرے راستے کی طرف آئے تھے تو انہوں نے کیسی باتیں کی تھی۔ ارے اس بات کو تو اتنا عرصہ ہو گیا، اور ویسے بھی کلو جی تو تھوڑے نازک دل کے ہیں، اس لیے تو میں نے جگو کو ساتھ بھیجا تھا۔ خیر، تم یہ حلوہ کھا لینا اور برتن واپس بھیج دینا۔ لیکن چمکیلی بہن، میں پھر بھی آپ سے یہی کہوں گی کہ آپ احتیاط کیجیے گا۔ میں نے تو ٹنکو جی کو منع کر دیا ہے کہ دوبارہ اس جنگل کی طرف مت جائیے گا۔ اچھا ٹھیک ہے۔ چمکیلی، میں تمہیں کیا بتاؤں، وہاں پر اتنے مزے کے پھل تھے اور اتنی ساری سبزیاں، ایسی سبزیاں اور پھل تو نے کبھی ہمارے جنگل میں دیکھے بھی نہیں ہوں گے۔ ہاں ماما، وہاں پر بہت بڑے بڑے پیڑ تھے۔ اچھا،
ऐसा है क्या? क्यों ना मैं भी तुम दोनों के साथ उस जंगल को चलूं? अच्छा अच्छा ठीक है, चली जाना, लेकिन अभी मैं सुबह वहां से कुछ और नई फल लेकर आऊंगा। काफी दिन तक ऐसा ही चलता रहा। एक दिन बोलो बूथ की पत्नी कहने लगी, मैं काफी दिन से देख रही हूँ। अरे बोलू जी, आपने कुछ देखा? हमारे जंगल में से सारी सब्जियां और फल कम होते जा रहे हैं। हाँ, तुम ठीक कह रही हो, मैं भी बस यही कहने वाला था। बस कहाँ कहने वाले थे तुम यही? तुम तो बस सारा दिन सोए रहते हो और कोई काम धंधा नहीं है। ये सारी मेहनत भी मैंने की है, अब इसका ध्यान भी नहीं रख सकते। मैं कुछ दिनों के लिए मैके जा रही हूँ, इस सब का ध्यान रखना। पता नहीं मुझे क्यों ऐसा लगता है कि यहाँ पर कोई पक्षी या पशु जरूर आता है जो हमारी सब्जियाँ उठाकर ले जाता है। अच्छा अच्छा ठीक है, मैं अच्छा ठीक है, मैं ध्यान रखूंगा। फिर चुड़ैल अपने मायके चली जाती है। शुक्र है चुड़ैल कहीं की, मेरी तो सांस में सांस आई। सारा दिन सर पर सवार रहती है, कुछ दिन मायके जाएगी ना तो मैं भी सुकून में रहूंगा। पता नहीं कौन सा वक्त था जब मेरी माँ ने मेरी शादी इस चुड़ैल से कर दी। वैसे मैं भी तो भूत ही हूँ, तो फिर चुड़ैल से ही होनी थी ना। चमकीली के घर से रोज मजे मजे के खानों की खुशबू आती रहती थी। फिर मोलू बोर खेत की रखवाली करने लग जाता है, लेकिन उसे भी ज़्यादा नींद की बीमारी थी। वो ज़्यादा देर तक सोया रहता। फिर अगले दिन जब कल्लू और जग्गू आते हैं तो वो भूत पेड़ पर ही सो रहा था, लेकिन उन दोनों ने उस भूत को देखा नहीं था और वो दोनों फिर वहाँ से ढेर सारी सब्जियाँ और फल ले जाते हैं। कुछ दिन बाद, अरे जग्गू, क्या तुम्हारे पापा साथ के जंगल से फल और सब्जियां लाते हैं? हाँ ना, मैं भी अपने पापा के साथ जाता हूँ, बहुत मज़ा आता है। बीलू, तुम्हें पता है उस जंगल में इतने इतने बड़े बड़े पेड़ हैं और इतने मज़े मज़े के फल। मैं तुम्हें अभी एक फल ला कर देता हूँ। फिर जग्गू घर से एक फल लेकर आता है। सारे पर वो अपने सभी दोस्तों को उस फल का थोड़ा थोड़ा हिस्सा देता है। अरे वाह जग्गू, ये तो बहुत मज़े का फल है, हम भी तुम्हारे साथ चलेंगे। ठीक है, तुम सब सुबह इसी जगह पर तैयार रहना, मैं आ जाऊंगा। उधर चुड़ैल भी मायके से वापस आ जाती है। जब वो आकर देखती है कि फिर वहाँ से बहुत सारी सब्जियाँ और फल गायब थे। निकम्मे, मैंने तुम्हें कहा था ना कि ध्यान रखना, लेकिन तुम क्यों रखोगे? तुमने कौन सा मेहनत की है? ये सब मेरे मायके से जो आया हुआ है, नखट्टू दोनों भाई कहीं के। लगता है मुझे ही ये सब देखभाल करनी पड़ेगी। फिर उसी दिन चुड़ैल पेड़ पर रखवाली के लिए बैठ जाती है। उधर सारे नन्हे बच्चे आ जाते हैं। वो जंगल से सारी फल और सब्जियां तोड़ ही रहे थे कि चुड़ैल उन्हें देख लेती है। अच्छा, तो ये सब कुछ चोरी तुम चारों कर रहे थे? तुम चारों को तो मैं अभी मजा चखाती हूँ, तुम्हें मैं भून कर खा जाऊंगी। फिर चुड़ैल उन चारों बच्चों को कैद कर लेती है। चुड़ैल दीदी, हमें जाने दो, हमारी माँ हमारा इंतजार कर रही होगी। हम आइंदा ऐसा कभी नहीं करेंगे और हम तो आए ही आज पहली बार हैं। नहीं नहीं, तुम चारों को तो मैं बिल्कुल भी नहीं छोड़ूंगी। तुम चारों का तो मैं आज रात सूप बनाकर पीऊंगी। चमकीली बहन, बिल्लू यहाँ पर तो नहीं आया? हाँ, सुबह को आया था, जग्गू के साथ बाहर खेलने गया है। क्या बात है? पता नहीं, काफी देर से वो घर पर नहीं आया। इतनी देर वो पहले तो कभी खेलने के लिए नहीं गया। उधर से मीठी तोती और सुंदरी कबूतरी भी आ जाती है।
وہ چاروں اپنے بچوں کے لیے بہت پریشان تھی۔ پھر وہ چاروں اسی جنگل کی اور نکل جاتی ہیں۔ وہاں پر جا کر دیکھتی ہیں تو چاروں بچے وہیں پر تھے اور ایک چڑیل ان بچوں کے پاس بیٹھی ہوئی تھی۔ آ گئی تم چاروں، یہ نکمے چور تم چاروں کے ہی بچے ہیں نا؟ ان چاروں کو میں ہرگز نہیں چھوڑوں گی۔ دیکھیں چڑیل بہن، آپ ہمارے بچوں کو جانے دیجیے، ان چاروں کا کوئی قصور نہیں، وہ چاروں بہت معصوم ہیں۔ کیا تم نے مجھے چڑیل کہا؟ میں تمہیں چڑیل لگتی ہوں؟ میری ماں مجھے پری کہتی ہے، پری۔ اب چڑیل کو چڑیل ہی کہیں گے نا۔ دیکھو چڑیل، ہمارے بچوں کو جانے دو۔ پھر چڑیل غصے میں آ کر ان چاروں کو بھی قید کر دیتی ہے۔ آج تو میں تم سب کا سوپ بنا کر پیوں گی، نہیں، تم میں سے 4 کا سوپ پیوں گی اور 4 کی دم والی بریانی بناؤں گی۔ سنتے ہیں جی، وہی بولو جی۔ پھر بولو بھوت بھی باہر آ جاتا ہے۔ ان سب کا اچھے سے دھیان رکھنا، میں ذرا بریانی والے مسالے لے آؤں۔ آج شام کو بریانی اور ساتھ میں سوپ بنے گا۔ وہ سب کے سب بہت پریشان تھے۔ بولو بھیا، آپ ہی کچھ ہم پر دیا کریں، آپ ہمارے بچوں کو جانے دیں، بے شک ہمیں کھا لیں۔ دیکھو ننھی چڑیا، جانے کو تو میں تم سب کو جانے دوں گا، لیکن یہ جو میری پتری ہے نا چڑیل، یہ شام کو میرا تکا بوٹی بنا دے گی، یہ مجھے ہی دم بریانی کے لیے چڑھا دے گی چولہے پر۔ ارے بولو بھیا، آپ اتنے بہادر ہو دیکھنے میں، لیکن اپنی پتنی سے ڈرتے ہو۔ دیکھیں، ہمیں جانے دیں، اگر آپ اس سے ہمیشہ ایسے ہی ڈرتے رہے، کل کو تو وہ کچھ بھی کر لے گی۔ آپ نے دیکھا نہیں کیسے وہ آپ کو نوکر سمجھتی ہے، ایسے حکم چلا کر گئی ہے۔ ہاں کبھی بات تو تم ٹھیک کہہ رہی ہو، لیکن میں تم سب کو کیوں چھوڑوں؟ تم لوگ بھی تو ہمارے کھیت سے سبزیاں اور پھل چرا کر لے کر جا رہے تھے۔ بولو بھیا، ہم اپنے کیے پر بہت شرمندہ ہیں، ہمیں نہیں معلوم تھا کہ یہ کھیت آپ کا ہے، ہمیں آپ سے اجازت لینی چاہیے تھی، ہم آئندہ ایسا کبھی نہیں کریں گے، بس ایک بار ہمیں جانے دیں۔ کہنے کو تو یہ ٹھیک کہہ رہی ہے، میں کیوں ڈروں اس چڑیل سے؟ آخر کو میں پتی دیو ہوں، پتی دیو۔ دیکھتا ہوں آج کیا کر لیتی ہے، ہمیشہ مجھ پر حکم چلاتی رہتی ہے، کبھی سونے کے تانے، کبھی کھانے کے تانے، چھوڑ دیتا ہوں ان کو۔ پھر بولو بھوت ان سب کو چھوڑ دیتا ہے اور وہ سبھی مشکل سے اپنی جان بچا کر وہاں سے بھاگ نکلتے ہیں۔ گھر آ کر رانو بیلو کو بہت ڈانٹتی ہے۔ کتنی بری حرکت کی نا تم نے بیلو، میں نے کتنی بار سمجھایا ہے کہ میری بات بغیر، کہ مجھ سے پوچھے بغیر کہیں پر بھی مت جایا کرو۔ سوری ماما، مجھے یہ بالکل بھی نہیں پتا تھا کہ وہ جگہ ایسی ہوگی، ہمیں معاف کر دے۔ ادھر بولو بھوت کی جب پتنی واپس آتی ہے، ارے وہ سارے پکشی کہاں پر گئے؟ وہ تو میں نے اڑا دیے۔ کیا تمہارا دماغ تو نہیں خراب ہو گیا؟ میں نے تمہیں کہا بھی تھا کہ ان کا خیال رکھنا۔ دیکھو، یہ تم ہر وقت مجھ پر حکم مت چلایا کرو، میری مرضی، میں نے چھوڑ دیے، اور یہ کھیت تم اکیلی کا نہیں، یہ ساری زمین میرے باپ دادا کی ہے، اور تم 4 بیج کے اپنے مائکے سے لے آئی، ہر وقت مجھ پر حکم چلاتی رہتی ہو۔ میری سبزیاں ہیں، میرے پھل، میں جسے چاہے مرضی دوں، جو ہوتا ہے کر لو۔ دوستو، اگر آپ کو ہماری کہانی پسند آئی ہے تو چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ تو ملتے ہیں کسی اگلی کہانی میں، تب تک آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔